بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آپ کیسے ہیں؟ امید ہے انشاءاللہ العزیز ہنستے مسکراتے صحت مند زندگی گزار رہے ہوں گے۔ اس زمانے کے اندر بہت کم لوگ ایسے ہیں جو صحت مند ہوں گے۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ کون سی میڈیسن، کون سی ادویات کا استعمال کیا جائے، لیکن جو اصول علاج ہے، علاج کرنے کا جو طریقہ کار ہے، ہم اس پہ توجہ نہیں دیتے۔ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ میرے معدے کا کیا حال ہے، وہ معدہ میڈیسن کو قبول کرے گا یا نہیں، اس کے اندر ہضم کرنے کی طاقت ہے یا نہیں۔ بس یہی ہے کہ کوئی اچھی سی میڈیسن مجھے لکھ کے دے دو، جس وقت تک معدہ صحیح کام نہیں کرے گا۔ مثلا آج سردی کا زمانہ شروع ہو گیا، نومبر کا مہینہ ہے، گھروں کے اندر عورتیں ناشتہ تیار کر کے بچوں کو اسکول بھیج کے، مردوں کو دفاتر کے اندر بھیج کر، اور اپنے برتنوں کو سمیٹتے سمیٹتے جائے وہ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو جاتا ہے۔ اب وہ جو کھانا ہے وہ معدے کے اندر پڑا رہے گا، سڑتا رہے گا، اور اس سے دو بیماریاں پیدا ہوں گی۔ یا تو وہ ہضم نہیں ہوگا، دستوں کے راستے خارج ہو جائے گا، یا پھر معدے کے اندر پڑا رہے گا، سڑتا رہے گا، جلتا رہے گا، سڑان پیدا کرے گا، گیس پیدا ہوگی، اس سے کھانے سے نفرت ہو جائے گی۔ تو ان دونوں چیزوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے کہ جو ہماری مائیں، دادیاں اور نانیاں گھروں کے اندر جو ٹوٹکے، جو طریقہ علاج وہ اختیار کرتی تھی، کسی زمانے کے اندر یہ ادرک اور ہلدی کا استعمال بہت زیادہ ہوتا تھا ہانڈیا کے اندر، پھر نہ گیس ہوتی تھی، نہ تبخیر، نہ تیزابیت، اور نہ قبض۔ تو آپ حضرات کے سامنے آج ایک چھوٹا سا فارمولہ عرض کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ کم از کم سردیوں کے موسم کے اندر آپ ایک پاؤ میتھرے لے لیں یا میتھی دانہ۔ یہ میتھی دانہ 550 اور یا 550 روپے کا کے جی ملے گا، لیکن میتھرے جو ہے وہ آپ کو 150 روپے کلو مل جائیں گے، اور دونوں کے اندر کوئی فرق نہیں ہے، ایک جیسا ان کا رزلٹ ہے۔ اور آپ ایک پاؤ میتھی دانہ لے لیں یا میتھرے لے لیں، اور اسی طرح ایک پاؤ سونڈ، خشک ادرک، اور آدھا پاؤ کلونجی، اور آدھا پاؤ پودینہ خشک والا۔ میتھی دانہ آپ نے پاؤ لیا، سونٹ ادرک وہ آپ
1 पाव ले लो, कलवंजी आधा पाव और पुदीना आधा पाव। आप इन चारों चीज़ों को बारीक करके ग्राइंडर करके कूट के रख लें। और अगर किसी आदमी को शुगर नहीं है, ज़ियाबीतस का वो मरीज़ नहीं है, तो वो जायका के लिए चीनी डाल ले, मज़ेदार चूरन बन जाएगा। बच्चे भी और औरतें भी बड़े जब सुकून के साथ इस्तेमाल करेंगी, प्यार के साथ इस्तेमाल कर लेंगी। और अगर किसी को ज़ियाबीतस है, शुगर है, तो वो चीनी का इस्तेमाल ना करे, उसकी जगह काला नमक डाल ले। और अगर किसी को ब्लड प्रेशर है तो वो नमक का इस्तेमाल ना करे, या गुर्दे के अमराज के अंदर वो मुब्तला है तो वो नमक का इस्तेमाल ना करे। बहरहाल ये 2 चीज़ें डालने से जायका बेहतर हो जाएगा। और अगर आपने ये 2 चीज़ें ना ही डाली, मेथरे, सूंठ, कलवंजी और पुदीना, आप चारों चीज़ें बना के डिबिया के अंदर रख लें। हर खाने से पहले 1 छोटा चम्मच, टी स्पून चाय वाला चम्मच खाने से आधा घंटा पहले ले लें। खुसूसन वो औरतें जो घरों के अंदर रहती हैं, या वो बूढ़े हमारे बुज़ुर्ग जो घरों के अंदर रहते हैं, सैर तफरी नहीं है। और ये जो सूंठ है, इसको आप किसी भी तरीके से इस्तेमाल करोगे, जिन लोगों को भूख नहीं लगती, आप सिर्फ इसका पाउडर ले लें, 1 केली सूंठ का, और उसमें थोड़ा सा काला नमक डाल के खाने से आधा घंटा पहले इस्तेमाल कर लें। सिर्फ भूख लगेगी नहीं, बल्कि भूख जो है वो मुश्ताइल हो जाएगी। आदमी जो है खाना तलब करने लगेगा, तभी ये चाहेगी कि मैं खाना इस्तेमाल करूं। और मज़े की बात यह है कि ये जो चारों चीज़ें हैं, इनमें से किसी एक चीज़ का भी अगर आप इस्तेमाल करोगे रोज़ाना और खाने से घंटा आधा घंटा पहले, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये गैस वाला मसला, तबखीर वाला मसला, ये रीह का जिस्म के अंदर रुक जाना, हवा का इखराज ना होना, हवा का खारिज ना होना, और उसी वजह से पेट के अंदर गोला सा बना रहता है। और मैदा अगर आपका सही नहीं है तो जोड़ों के अंदर दर्द होगा, कब्ज़ होगी, गैस होगी, सर के अंदर दर्द होगा। तो मेन चीज़ है वो मैदा है। आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी खाना खाने से पहले अपने मैदे की हालत ज़ार को देख लो कि वो मैदा कबूल कर भी रहा है या नहीं। और अगर किसी भी किस्म की तकलीफ़ कोई मैदे के अंदर है, तो ये सहल और आसान चीज़ें आप घर में बना के रख लें। पुदीना कौन सा मुश्किल है, सब्ज़ी वाले से ला के घर के अंदर रख लें, 2 दिन के अंदर जाए वो पुदीना खुश्क हो जाएगा। सूंठ का पाउडर, सुंड का पाउडर हर बड़ी शॉप, पंसार खाने से मिल जाएगा, परचून की दुकान से मिल जाएगा, हर जगह से आपको मैसर आ जाएगा। इसी तरह मेथरे हैं और पुदीना है और कलवंजी है। तो आप इन चारों चीज़ों को ग्राइंडर करके घर के अंदर रख लें। और ख़ुसूसन ये जो सर्दी के अय्याम गुज़र रहे हैं, इसके अंदर दिन बहुत छोटे हैं, रातें लंबी हैं। अभी नाश्ता हज़म नहीं होता तो दोपहर का खाना आ जाता है, और आदमी दोपहर के खाने के अंदर जो वो शामिल हो जाता है, तो वो पड़ा हुआ खाना जो वो मैदे के अंदर सड़ता रहता है, सड़ांत पैदा करता है, जिससे गैस वगैरह होती है।
آپ حضرات ہیں یہ چاروں چیزیں بنا لیں انشاءاللہ العزیز ہیں۔ معدہ کے لیے جو آپ ہیں عرصہ دراز سے طرح طرح کی میڈیسن استعمال کر رہے ہو، ان سے آپ کی جان انشاءاللہ العزیز بالکل چھوٹ جائے گی۔ اگر یہ میری گزارشات آپ کی سمجھ میں آ رہی ہیں، آپ نے ان سے فائدہ اٹھایا تو اسے سبسکرائب بھی کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن کو دبا لیں، گھنٹی کے بٹن کو دبا لیں۔ اللہ جل جلالہ و من والو آپ کو اور میرا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم الیاس عبد علی کو اجازت ہے۔